बानी पीटीआई और बुशरा बीबी के खिलाफ 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस का फैसला आज सुनाया जाएगा। एहतसाब अदालत इस्लामाबाद के जज नासिर जावेद राना आज अडयाला जेल में महफूज फैसला सुनाएंगे। ज़राए के मुताबिक अदालती अमले की जानिब से बानी पीटीआई के वकला को आगाह कर दिया गया। रेफरेंस का फैसला 3 बार मौखर किया जा चुका है। अदालत ने फैसला गुज़िश्ता बरस 18 दिसंबर को महफूज किया था। फैसला सुनाने के लिए अदालत ने 3 बार फैसला सुनाने की तारीख दी, लेकिन फैसला नहीं सुनाया जा सका। केस का जेल ट्रायल 1 साल में मुकम्मल हुआ है। हाँ, मेरी आर्मी चीफ से मुलाकात हुई, बैरिस्टर गौहर का एतराफ। कहा, मुलाकात बानी पीटीआई की इजाजत से की। जो भी करता हूं बानी की इजाजत और हिदायत पर करता हूं। बानी पीटीआई ने मुलाकात को खुशाइंद करार दिया। उन्होंने कहा, मुल्की इस्तेहकाम के लिए बातचीत जरूरी है। बातचीत आगे बढ़ेगी तो मुल्क में इस्तेहकाम आएगा। अलीमा खानम ने भी अडयाला से निकलकर तस्दीक की कि भाई ने आर्मी चीफ और बैरिस्टर गौहर की मुलाकात को खुशाइंद कहा है। बातचीत के दरवाजे बंद नहीं किए, कोई डील नहीं हो रही। वज़ीर आला केपी अली अमीन गंडापुर से सहाफ़ी ने सवाल किया, सुना है मुलाकातें हो रही हैं, जिस पर अली अमीन बोले एतमाद बहाल हुआ है, तभी मुलाकातें हो रही हैं। सिक्योरिटी मामलात पर बातचीत को सियासी रंग देना अफसोसनाक है। सिक्योरिटी ज़राए का कहना है, पेशावर में बातचीत सिक्योरिटी और इंसदादी दहशतगर्दी उमूर के तनाजुर में हुई। बैरिस्टर गौहर ने सियासी मामलात पर बात करने की कोशिश की। बैरिस्टर गौहर को जवाबन बता दिया गया कि सियासी मामलात पर बातचीत सियासतदानों से करें। बातचीत सियाको सबाहत से हट कर पेश किया गया। मुलाकात तो हुई है वहाँ पर। जिस तरह मैंने उनके 2-3 टिकर्स देखे हैं, उस बात की तो मैं तरदीद करूँगा। गौहर साहब ने सियासी बात करने की कोशिश की तो उनसे कहा गया आगे से कि वो सियासतदानों से या सियासी जमातों से जाके बातचीत करें। मेरा नहीं ख्याल कि इस किस्म की कोई बात हुई। आर्मी चीफ से मुलाकात में सियासत पर बात हुई। सिक्योरिटी ज़राए से चलने वाले कुछ टिकर्स की तरदीद करूंगा। साहबजादा हामिद रजा ने ऑफ द रिकॉर्ड में मुलाकात का अहवाल बता दिया। कहा, पहली मुलाकात सिक्योरिटी मामलात से मुतालिक थी, दूसरी मुलाकात में मौजूद नहीं था। बैरिस्टर गौहर ही बता सकते हैं कि मुलाकात में क्या बात हुई है। वज़ीर आला केपी ने भी बताया कि 1-1.5 घंटे की मुलाकात हुई। मोहतात होकर कह रहा हूँ, सियासी मामलात पर भी बात हुई है। मुशीर वज़ीर आज़म राना सनाउल्लाह ने कहा, आर्मी चीफ से पीटीआई वालों की अलग मुलाकात हुई है। पीटीआई वालों ने वही गिले शिकवे किए हैं। मुज़ाकरात इस लेवल पर तो नहीं होते। संगजानी जलसा मुलतवी कराने और 25 नवंबर की बातचीत को भी उन्होंने मुज़ाकरात का रंग देने की कोशिश की थी। गेम जो चल रही है आज खुशाइन है, आज सब कुछ मुस्बत है। मुस्बत और मुसीबत के बीच में 13.5 घंटे का फर्क। 11:30 बजे के फैसले की बात। जैसी वो फैसला है वो गवारे से हवा निकल जाएगी। आर्मी चीफ से बैरिस्टर गौहर की 1-on-1 मुलाकात नहीं हुई। 20 जनवरी के बाद जो ट्रम्प कार्ड खेला जा रहा है, उस पर भी मायूसी होगी। सेनेटर फैसल वाउडा कहते हैं, 190 मिलियन पाउंड केस का फैसला आ रहा है, सारी हवा निकल जाएगी। बानी पीटीआई को जरूर सजा होगी। पीटीआई का रोना धोना फिर शुरू हो जाएगा। हुकूमत और पीटीआई दोनों चाहते हैं बानी पीटीआई जेल में रहे। अली अमीन गंडापुर वज़ीर आला है, इसलिए उन पर हाथ नहीं डाला जा सकता। एक साबिक वज़ीर आज़म है, हाथ डाला जाता है तो बैरूने मुल्क चले जाते हैं। पीटीआई ने मुज़ाकरात को कमीशन बनाने से मशरूत कर दिया। तीसरी बैठक में हुकूमत को तहरीरी मुतालिबात पेश कर दिए। मुतालिबा किया कि चीफ जस्टिस पाकिस्तान या सुप्रीम कोर्ट के 3 जजों पर मुश्तमिल 2 इंक्वायरी कमीशन तश्कील दिए जाएं। पहला कमीशन बानी की गिरफ्तारी की कानूनी हैसियत, 9 मई वाक़यात की तहकीकात और CCTV का जायजा ले। दूसरा कमीशन 24 से 27 नवंबर तक के वाक़यात की तहकीकात करे। तमाम सियासी कैदियों को रिहा किया जाए। कमीशन तश्कील ना दिए गए तो मुज़ाकरात जारी नहीं रहेंगे। उमर अयूब ने कहा, हुकूमत ने जुडिशल कमीशन के हवाले से 7 दिन में जवाब देना है। हुकूमती मौक़िफ़ के बाद मुज़ाकरात का अमल आगे बढ़ेगा। चाहते हैं बानी पीटीआई से मुलाकात आज़ादाना माहौल में कराई जाए। असद कैसर बोले, वक्त की ज़रूरत है, होश के नाखून लिए जाएं, मसाइल टेबल पर बैठ कर हल करें। जो उन्होंने गवर्नमेंट को चार्टर ऑफ डिमांड दिया है, फेडरल गवर्नमेंट 2 कमीशन सेटअप करे। जब एक मामला ऑलरेडी उसके ऊपर जुडिशियल रिव्यू हो चुका है, चाहते हैं उसकी कोई जस्टिफिकेशन प्रीमा फेसी नहीं बनती। जुडिशल कमीशन का जवाब नहीं बनता, क्या सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जजेस इन चीजों को देखेंगे?
رانا ثناءاللہ نے حکومت کے جواب سے پہلے ہی سوال اٹھا دیا۔ پریس کانفرنس میں بتایا وزیر اعظم نے پی ٹی آئی کے تحریری مطالبات پر کمیٹی تشکیل دی ہے۔ اپوزیشن مینڈیٹ واپسی کے مطالبے سے دستبردار ہو گئی۔ تحریک انصاف سے قید کارکنوں کی تفصیل مانگی ہے۔ پی ٹی آئی نے 26 نومبر کی اموات سے متعلق کوئی تفصیل نہیں دی۔ اتنے عرصے میں یہ لوگ اپنے کارکنوں کے نام اور ایڈریس تک نہیں بتا سکے۔ عرفان صدیقی کہتے ہیں 7 دن میں مطالبات پر باضابطہ موقف دیں گے۔ بانی پی ٹی آئی سے ملاقات ہونی چاہیے۔ کھلے ماحول میں ملاقات چوک چوراہوں بازاروں میں ہو سکتی ہے، جیل میں نہیں۔ جھک مارنے کے لیے بیٹھے تھے ہمارے ساتھ پہلی 2 میٹنگز میں اور آج تیسری میٹنگ کے اندر جوڈیشل کمیشن کی تشکیل کے اوپر آپ اپنا جواب دیں۔ آپ بنا سکتے ہیں یا آپ نہیں بنا سکتے؟ جناب والا، آپ فورم نہیں ہیں کہ ہم نے آپ کو ثبوت پرووائڈ کرنے ہیں۔ فورم ہے جوڈیشل کمیشن۔ آپ کا اختیار، حکومت کا اختیار صرف جوڈیشل کمیشن بنانے تک ہے۔ کمیشن نہیں بنا سکتے تو ہمارے ساتھ 2 میٹنگز میں کس لیے بیٹھے؟ رانا ثناءاللہ صاحب، آپ فورم نہیں، کمیشن کو نام فراہم کرنے کے پابند ہیں۔ ترجمان پی ٹی آئی کمیٹی حامد رضا کا حکومتی پریس کانفرنس پر رد عمل، کہا جوڈیشل کمیشن بنائے، شہداء اور زخمیوں کی لسٹ بھی وہاں دیں گے اور ثبوت بھی۔ حکومت کا این آر او کا بیانیہ تباہ ہو گیا۔ کہتے ہیں فیصلہ سازی کا اختیار حکومت کے پاس ہے، حکومت تو ایک ملاقات تک نہیں کرا سکی۔ پینتالیس لاکھ دے کر جانوں کا سودا، پاکستانی پھر باز نہ آئے۔ یورپ جانے کی خواہش نے مزید 50 افراد کو موت کی وادی میں دھکیل دیا۔ 44 پاکستانیوں کی موت کا خدشہ۔ کشتی حادثے میں جاں بحق 15 پاکستانیوں کی شناخت ہو گئی۔ تعلق گجرانوالہ، گجرات اور منڈی بہاؤدین سے ہے۔ 80 تارکین وطن کی کشتی ماریتانیہ سے اسپین جا رہی تھی، مراکشی بندرگاہ کے قریب سمندر میں ڈوب گئی۔ 36 افراد کو بچا لیا گیا۔ زندہ بچ جانے والے نوجوانوں نے آنکھوں دیکھا حال بتا دیا۔ غیر ملکی ایجنٹوں نے سمندر کے بیچ دیگر ایجنٹوں سے رقم مانگی۔ رقم نہ ملنے پر ایجنٹوں نے کشتی 8 روز تک سمندر میں کھڑی کر دی۔ متعدد پاکستانی اور غیر ملکی تارکین وطن بھوکے پیاسے مر گئے۔ رائٹرز کے مطابق کشتی میں 66 پاکستانیوں سمیت 86 تارکین سوار تھے۔ ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے پاکستانیوں کو ضروری مدد فراہم کرنے کے لیے رابطے میں سفارت خانے کی ٹیم کو الرٹ کر دیا گیا۔ صدر اور وزیر اعظم کا کشتی حادثے پر افسوس کا اظہار۔ وزیر اعظم کی انسانی اسمگلنگ میں ملوث افراد کے خلاف سخت کارروائی کی ہدایت۔ حماس اور اسرائیل میں جنگ بندی معاہدہ ہو گیا۔ فلسطین میں جشن، مسجد اقصی میں اللہ اکبر اور آزادی کے نعرے لگاتے ہوئے داخل ہوئے۔ 15 مہینے کی جنگ کے خاتمے پر سجدہ شکر ادا کیا۔ کہا یہ جیت کسی ملک کی نہیں، یہ غزہ کی جیت ہے۔ اپنی سرزمین نہیں چھوڑیں گے، غزہ کو دوبارہ بنائیں گے۔ جنگ بندی پر دنیا بھر میں جشن۔ جنگ بندی معاہدے کا اعلان قطری وزیر اعظم شیخ محمد بن عبد الرحمن الثانی نے کیا۔ کہا جنگ بندی پر عمل درآمد کا آغاز اتوار سے ہوگا۔ قطر، مصر اور امریکہ کی ثالثی میں جنگ بندی معاہدے پر اتفاق کیا گیا۔ معاہدے کے پہلے مرحلے میں اسرائیلی فوج غزہ میں 700 میٹر پیچھے ہٹے گی۔ 2000 فلسطینی قیدیوں کو رہا کیا جائے گا۔ حماس 33 اسرائیلی قیدی رہا کرے گا۔ سرائے عالمگیر میں ننھی زہرا کا قاتل پڑوسی نکلا۔ پولیس نے محمد ندیم کو گرفتار کر لیا۔ ملزم نے 4 سالہ بچی کو زیادتی کے بعد قتل کرنے کا اعتراف کر لیا۔ زہرا 5 جنوری کو گھر کے قریب واقع خالہ کے گھر جانے کے لیے نکلی تھی اور اگلے روز محلے کے غیر آباد گھر سے اس کی بوری میں بند لاش ملی۔ پولیس نے ملحقہ گھروں سے 5 مشکوک افراد کو شامل تفتیش کیا۔ 3 مشکوک افراد کے پولیگرافک ٹیسٹ لینے کے بعد ان کے ڈی این اے سیمپل لیے گئے۔ ندیم کا ڈی این اے میچ کر گیا۔ کراچی کے علاقے منگھو پیر میں 14 سالہ لڑکی کے ساتھ مبینہ زیادتی۔ لڑکی کی والدہ نے الزام لگایا کہ بچی والد کے پاس تھی، جہاں سے زیادتی کا نشانہ بنایا گیا۔ پولیس کا کہنا ہے لڑکی کے والدین میں طلاق ہو چکی ہے اور وہ اپنے والد کے پاس رہتی تھی۔ اسپتال انتظامیہ کا کہنا ہے بچی سے زیادتی کا شبہ ہے، میڈیکل رپورٹ کے بعد واضح ہوگا۔
کراچی گارڈن سے اغوا ہونے والے 2 بچوں کی مائیں گورنر ہاؤس امید کی گھنٹی پہنچ گئی. ہمارے بچوں کو بازیاب کرایا جائے. مغوی بچوں کی گورنر سندھ سے اپیل. گورنر نے متاثرہ خاندانوں کی مدد کے لیے گورنر ہاؤس میں خصوصی سیل قائم کر دیا. گورنر کامران ٹسوری کا آئی جی سندھ اور CPLC چیف کو ٹیلی فون. بچوں کی بازیابی یقینی بنانے کے لیے تمام وسائل بروئے کار لانے کی ہدایت. اسلام آباد سے گورنر سندھ کی مغوی بچوں کی ماؤں سے فون پر گفتگو. انشاءاللہ جلد بچے بازیاب ہوں گے. گورنر سندھ کی ماؤں کو یقین دہانی. کہا پولیس کو ہدایات دے دی ہیں, معاملے کو ایسے ہی جانے نہیں دیں گے.